रानो के प्यारे प्यारे दोस्तों को रानो का सलाम। उम्मीद करती हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप मेरी कहानियाँ सुनते हैं और उन्हें पसंद करते हैं। दोस्तों, आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स मेरी हौसला अफजाई करते हैं। मेरी आज की कहानी है सहाबाए कराम। हम मुसलमान हैं, हमारे दीन का नाम इस्लाम है और हमारे नबी का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर भेजकर इंसान की तरबियत की। अंबिया के इस गिरोह के सरदार नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह के दीन और पैगाम की तकमील नबी पाक को कुरान मजीद देकर की गई। इस वक्त दुनिया में यहूदी, ईसाई और मुसलमान आबाद हैं और कुछ दूसरी कौमें आबाद हैं। इनमें से मुसलमानों की तादाद ज्यादा है और दुनिया के हर कोने में आबाद है। मुसलमानों को चाहिए कि कुरान मजीद का तफसीलन मुतालिया करें, बार बार करें और ज्यादा से ज्यादा समझें और अमल करें, क्योंकि इंसान को एक चैलेंज दिया गया है कि वो खैर और शर के रास्ते में से इंतखाब करे। खैर का रास्ता उसे अल्लाह ताला का पसंदीदा बना देगा और रोज़े आखिरत हिसाब के दिन उसे जन्नत के इनाम से नवाजा जाएगा, और शर का रास्ता अल्लाह ताला की नाराजगी का बाइस होगा और रोज़े आखिरत हिसाब के दिन उसे दोज़ख में ले जाएगा और वो सजा पाएगा। शैतान इब्लीस को इस बात की इजाजत दी गई है कि वो इंसान को गुमराह करे, लेकिन इसके साथ साथ सीधे रास्ते की रहनुमाई के भी बहुत से रास्ते रखे गए हैं। अंबिया नहीं तो उनकी कुतब दुनिया में मौजूद हैं। कुरान मजीद पहले आने वाली कुतब तौरात, ज़बूर और इंजील की तस्दीक करता है, लेकिन अमल करने के लिए सिर्फ कुरान मजीद की रहनुमाई है, क्योंकि वो पिछली किताबों के बहुत से अहकामात की भी तस्दीक करता है, लेकिन वो बातें जो वजाहत दरकार थी वो कुरान मजीद में हमें तफसीलन बताता है। कुरान मजीद के बाद हमारी जिंदगी की रहनुमाई के लिए हमारे नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और अहादीस हैं। नबी पाक अल्लाह के हर हुक्म पर अमल करके दिखाया। ये दुरुस्त है कि अंबिया अल्लाह ताला के चुनीदा लोग थे, वो गलती नहीं करते थे, क्योंकि इन्हें वही इलाही के जरिए सही कर दिया जाता था। आम इंसान के दिल में ये ख्याल आता है कि क्या मैं अल्लाह ताला के अहकाम पर पूरी तरह चल सकता हूँ? इसका जवाब है जी हाँ। आज हम बात करेंगे सहाबाए कराम की, जो नबी ना थे लेकिन उन्होंने बेमिसाल जिंदगी गुजारी, जो हमारे लिए मशअले राह है। सहाबाए कराम की इस्तिलाह बतौर खास हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के लिए इस्तेमाल की जाती है। ख़वातीन को सहाबिया कहा जाता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने के बाद जो लोग इनके साथ रहे वो सहाबा कहलाए। जब गारे हिरा में फरिश्ते ने आकर अल्लाह ताला का पहला पैगाम दिया तो नबी पाक डर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए और अपनी बीवी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताया। उन्होंने आपको चादर उड़ाई और अपने चचाजाद भाई बरका बिन नौफल के पास ले गए, जो ईसाई पादरी थे। उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की तस्दीक की और कहा, काश मैं इस वक्त जिंदा हूँ
جب تمہاری قوم تمہیں اپنے علاقے سے نکال دے گی۔ ورقہ بن نوفل بہت ضعیف تھے، وہ اس واقعے کے کچھ عرصے بعد انتقال کر گئے۔ ان کی بات سچ ثابت ہوئی اور نبی پاک کو ہجرت کر کے مدینہ جانا پڑا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اچھی بیوی کی طرح نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مددگار رہی۔ وہ مکہ کی مالدار خاتون تھی، تجارت کیا کرتی تھی، لیکن اسلام کے آنے کے بعد انہوں نے اپنی ساری دولت دین اسلام کی ترویج کے لیے وقف کر دی۔ نبی پاک پر ایمان لانے والے دوسرے شخص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ انہوں نے ہر موقع پر نبی پاک کا ساتھ دل و جان سے نبھایا، نہ جان کی پرواہ کی اور نہ ہی مال کی، سب کچھ اٹھا کر نبی پاک اور دین کی خدمت میں پیش کر دیا۔ ان کی اولاد بھی کسی سے پیچھے نہ رہی۔ ہجرت کے موقع پر حضرت ابو بکر صدیق نبی پاک کے ساتھی بنے اور ان کے بچے ان کے مددگار۔ بیٹی حضرت حفصہ کھانے کا بندوبست کرتی اور بیٹا عبداللہ رات بھر پہرا دیتا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی پیاری بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی نبی پاک سے ہوئی اور وہ امہات المومنین بنی۔ غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے اپنے گھر کا سب سامان جہاد کے لیے پیش کر دیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ گھر میں کیا چھوڑا تو کہنے لگے اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول کا نام۔ جب واقعہ معراج پیش آیا اور کوئی اس بات پر یقین نہیں کر رہا تھا، ایسے موقع پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کی تصدیق کی اور انہوں نے مکمل یقین سے کہا جو میرے نبی پاک نے کہا وہی سچ ہے، اور اسی لیے وہ صدیق کہلائے۔ بات کرتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی، جو مکہ کے سب سے بہادر جنگجو تھے۔ ہر کوئی ان کے غصے سے ڈرتا تھا۔ جب انہیں خبر ملی کہ ان کی بہن مسلمان ہو گئی ہے تو ہاتھ میں ننگی تلوار لے کر نکلے کہ انہیں قتل کر دیں۔ لیکن جب بہن کے پاس پہنچے تو بہن تلاوت قرآن مجید کر رہی تھی۔ قرآن پاک سنا تو ایسا اثر ہوا کہ تلوار ہاتھ سے گر گئی اور سیدھے نبی پاک کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ نبی پاک نے نعرہ لگایا اور کہا اب ہم کامیاب ہو گئے۔ اس سے پہلے مسلمان اسلام کی تبلیغ چھپ کر کرتے تھے، لیکن حضرت عمر کی آمد سے وہ حوصلہ ملا کہ کھلے عام تبلیغ ہونے لگی۔ حضرت عمر کی ہمراہی میں خانہ کعبہ میں نماز بھی ادا کی۔ نبی پاک کی وفات کے بعد پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق تھے اور دوسرے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف جہاد کیا۔ اور تیسرے خلیفہ تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کافی مالدار تھے، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد سارا مال دین کی خدمت میں صرف کر دیا۔ مدینہ گئے تو ایک ہی میٹھے پانی کا کنواں تھا جو ایک یہودی کی ملکیت تھا۔ یہودی مسلمانوں کو پانی نہ دیتا تھا اور وہ پانی بیچا کرتا تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وہ کنواں آدھا خرید لیا۔ ایک روز مسلمان پانی لیتے اور دوسرے روز یہودی۔ مسلمانوں کے دن یہودیوں کو بھی پانی لینے کی آزادی تھی اور یہ پانی مفت دیا جاتا۔ یہودی کا کاروبار ختم ہو گیا تو اس نے دوسرا حصہ بھی بیچ دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے پانی سب کے لیے مفت کر دیا۔ ایسا ہی ایک واقعہ اس وقت پیش آیا جب مدینہ میں قحط کی صورتحال تھی۔ ایسے وقت میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے
40 ऊंट अनाज लेकर आ रहे थे। ताजर इन्हें दुगना मुनाफा देने को तैयार थे, लेकिन हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ना माने और कहने लगे, मुझे तो 10 गुना मुनाफा मिल रहा है। लोग हैरान थे कि 10 गुना मुनाफा कौन दे रहा है। जब ऊंट पहुंचे तो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने सारा अनाज कपड़ा डालकर उस पर उलट दिया और लोगों से कहा, जिसको जितनी जरूरत है ले लो। 10 गुना मुनाफा उन्हें अल्लाह ताला से अपनी नेकी के एवज मिल रहा था। बात करेंगे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की, जो चौथे खलीफा बने। 10 साल के बच्चे थे जब दीन इस्लाम आया, लेकिन किसी हालत में नबी पाक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ न छोड़ा। हर जहाद में शामिल हुए और बहादुरी से लड़े। ग़ज़वा खैबर में सबसे बड़े पहलवान मरहब से लड़ पड़े और जंग जीती। पहले 4 खुलफा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से थे। इन्हें खुलफाए राशिदीन कहा जाता है। खानदान के अलावा सहाबा भी थे जिन्होंने दिलो जान के साथ नबी पाक का साथ दिया। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु हबशी नस्ल के गुलाम थे। जब इस्लाम कबूल किया तो मालिक ने सख्त धूप में लटाकर बड़ा पत्थर सीने पर रख दिया, लेकिन हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु कलमा तैयबा का विर्द करते रहे, यहाँ तक कि इनकी जुबान जला दी गई। जब अजान देने का हुक्म हुआ तो हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु अजान दिया करते थे। जुबान जलने की वजह से इनकी जुबान में तुतलाहट आ गई थी, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी अजान को पसंद करते थे। हजरत ज़ैद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे। दीन इस्लाम की आमद के बाद सख्तियां बर्दाश्त की, लेकिन नबी पाक को नहीं छोड़ा। नबी पाक ने इन्हें आजाद कर दिया। घर वाले लेने आए, लेकिन नबी पाक को छोड़कर न गए। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु आतिश परस्त खानदान से ताल्लुक रखते थे, लेकिन सच की तलाश करते करते मदीना पहुंच गए। उन्होंने सुन रखा था कि खजूरों वाली जमीन पर नबी आखिरुज़्ज़मा का ज़हूर होगा। उस वक़्त मदीना को खजूरों वाली जमीन भी कहा जाता था। जब इन्हें नबी पाक की आमद का इल्म हुआ तो बेचैन हो गए। मालिक ने इन पर मुजालिम की हद कर दी, लेकिन वो बाज ना आए और आज़ाद होकर मुसलमानों के गिरोह में शामिल हो गए। ग़ज़वा खंदक में हजरत सलमान फारसी के मशवरे से ही खंदक खोदी गई और कुफ़ार मुहासरा करके बैठे रहे, और जब इनका सामान खत्म हो गया और शदीद आंधी चली तो वो वापस चले गए। ये चंद मिसालें हैं। ऐसे कई वाक़यात हैं जो सहाबा किराम की जानिसारी का सबूत है। सहाबा किराम के साथ साथ सहाबिया यानी ख़वातीन भी पीछे न रही। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक जिंदा रहे वो नबी पाक का साथ निभाती रही, हर मुश्किल में उनके साथ रही। मक्का वालों ने सारे खानदान का बाइकॉट कर दिया और सारे खानदान को 3 साल तक पहाड़ों में मुश्किल हालात का सामना करना पड़ा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी मुश्किलात बर्दाश्त की, लेकिन साथ न छोड़ा। नबी पाक की बीवी हज़रत आयशा छोटी उम्र की थी, मुश्किलात का सामना किया, लेकिन कभी नबी पाक का साथ न छोड़ा। इन्होंने अहदीस को याद किया और दूसरों को तालीम देती रही। उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी थी। इनकी अजीम खिदमत कुरान मजीद के तहरीरी नुस्खों को संभालना था, जिसे बाद में मुकम्मल तहरीर किया गया। सहाबियात में वो तमाम खवातीन शामिल हैं जिनके घरों के मर्द नबी पाक के साथी थे, जिन्होंने अपने जवां साल बेटे दीन की मोहब्बत में कुर्बान कर दिए।
انہوں نے جنگوں میں بھی حصہ لیا اور پانی پلانے کا کام کیا اور کئی مقامات پر جنگ بھی لڑی۔ ہمیں چاہیے کہ نبی پاک کے صحابہ کے واقعات پڑھیں اور ان سے جانبازی اور وفاداری کا سبق سیکھیں۔ صحابہ کرام کی بے مثال زندگی کا منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ 10 صحابہ کرام کو ان کی زندگی میں ہی جنت کی بشارت دے دی گئی۔ انہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے۔ عشرہ معنی 10 اور مبشرہ کا مطلب ہے خوشخبری، جنہیں جنت کی خوشخبری سنائی گئی۔ عشرہ مبشرہ میں جو صحابی شامل ہیں ان کے نام یہ ہیں: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ بن عبید اللہ، حضرت زبیر بن العوام، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت سعید بن زید، حضرت ابو عبیدہ بن جراح۔ یہ اسلام کے ابتدائی مشکل ترین دور کے ساتھی تھے، جنہوں نے کسی مشکل میں بھی نبی پاک کا ساتھ نہ چھوڑا۔ یہ سب لوگ اسلام کے ابتدائی مشکل ترین دور کے ساتھی تھے، جنہوں نے کسی مشکل میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑا اور ظالم کفار مکہ کی دشمنی مول لی۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی صحابہ کرام جیسی زندگی گزارے اور نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے لائے ہوئے دین سے ویسی ہی محبت کریں جیسی صحابہ کرام کیا کرتے تھے، کیونکہ ہم ان کے پاؤں کی دھول کے برابر بھی نہیں، لیکن ہم کوشش تو کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں توفیق دے، آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنی جانب کو دیں اجازت، پھر ملیں گے کسی اور کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔